جس طریقے سے انسان کی اصل مٹی ہے اور انسان کو واپس بھی مٹی ہی میں جانا ہے، جس طریقے سے اولیاء کی ولایت کی اصل مٹی ہے اور اولیاء کو واپس مٹی ہی میں جانا ہے اور علی پاک مٹی والے ہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ علی پاک تمام اولیاء اور ان کی ولایت، جس طریقے سے ہر بندہ واپس مٹی، ہر بندہ مٹی سے ہے اور مٹی میں جائے گا، علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک بات ہے،
सुना है जिसने अगर जाओ सुन चुका है तो सुभान अल्लाह कहना सब ऊपर बनता है। जो बहुत आएगा तुम्हें कम बोलो कम अरे दाऊद इस्लामी तुम्हें बताया नहीं दाऊद इस्लामी वाले काफिला आया भाई हैं चो तो ऊपर सिगरेट पी रहे थे बैठे भी डर गया मैं ये बखशवा है ये दो दिन पी के मार लो फिर बैठ जाऊंगा तुम्हारे साथ बैठा बोल दो बल्ब लगा दिए तो अजीब तो कह रहा हूँ दो बल्ब जब अपना पांव रेखा पे रखते तो कुरान हां जो बल्ब फिर नहीं लग रहा पूरे में बल्ब भाई भी कुरान के अलावा क्यों किया करते थे और जब दूसरा पांव रेखा पे पहुंचता तो इतने वक्त में अल्लाह से अजीब कुरान मजीद के अलावा मुकम्मल कर दिया करते थे और इसी तरीके से इसी रिवायत वालों ने कुरान पढ़ लेना बोलिए बोल रे।